प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे उन 7 गलतियों का जिक्र करेंगे जो हम आम तौर से टॉयलेट के वक्त करते हैं। आप लोगों से गुजारिश है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो सब पर मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, इंसान दुनिया में आता है तो उसके साथ ही कई ज़रूरतें साथ आती हैं, और ऐसी ज़रूरतें जो वक्त पर पूरी ना हो तो इंसान जीने मरने की कगार पर आ जाता है। और इन्हीं तमाम ज़रूरतों में बाथरूम या टॉयलेट जाना यानी कि पेशाब या पाखाना करना। लेकिन उस वक्त जब आप इन ज़रूरतों से फारिग हो रहे हो तब आपने कुछ बातों का ध्यान नहीं दिया तो आगे चलकर बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। इसलिए इस्लाम ने यहाँ भी रहनुमाई की है कि एक मुसलमान को बाथरूम जाते वक्त और उसके अंदर और निकलते वक्त किन किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। तो यहाँ पर हम उन 7 गलतियों का जिक्र करेंगे जो हम आमतौर से टॉयलेट के वक्त करते हैं। पहली गलती, दुआएं ना पढ़ना। दोस्तों, जब हम दुआएं पढ़ लेते हैं तो अंदर मौजूद शयातीन और हमारे बीच एक पर्दा बन जाता है जिससे हम किसी भी तरह का नुकसान से बच जाते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि फला पर कुछ आसेब का असर हो गया है तो कई बार इसी लापरवाही की वजह से होता है। इसलिए दुआओं का ख़ास एहतिमाम करें। दूसरी गलती, सर ना ढकना। प्यारे दोस्तों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये आदत शरीफा थी कि सर ढक कर बैतुल खला जाते थे, क्योंकि सर ढक कर जाने में कई बीमारियों से हिफाजत रहती है। जैसा कि उलमाए किराम ने लिखा है कि जो सर ढक कर ना जाए तो उसको भूलने की बीमारी पैदा हो जाती है, और एक दूसरी बीमारी ये भी है कि बाल झड़ने लगते हैं, और ये दोनों बीमारियां आजकल आम हैं। इसलिए सर ढक कर बाथरूम जाना हमारा रूटीन होना चाहिए। तीसरी गलती, किबले की तरफ मुंह या पीठ करना। किबला यानी कि जिस तरफ रुख करके हम नमाज पढ़ते हैं उस तरफ मुंह या पीठ करके बाथरूम में नहीं बैठना चाहिए। चाहे आप मैदान में हो, खुले में हो या किसी बिल्डिंग में हो, हर हाल में आपको किबले की तरफ न रुख करना है न पीठ करना है। चौथी गलती, इत्मीनान से फारिग ना होना। दोस्तों, नौजवानों में एक मसला ये होता है कि जीन्स और पैंट पहने होते हैं जिससे इस्तिंजा करते वक्त ठीक से बैठ नहीं पाते हैं और जल्दी से उठ खड़े होते हैं। हालांकि जब तक ये इत्मीनान हासिल न हो जाए कि एक भी कतरा नहीं बचा, उस वक्त तक रुके रहना चाहिए और फिर पानी का इस्तेमाल करके बाहर निकलना चाहिए। पांचवी गलती, गुस्ल खाने में पेशाब करना। दोस्तों, जिस जगह हम नहाते हैं उस जगह हमको पेशाब नहीं करनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि ऐसा करने से बसबसे की बीमारी पैदा हो जाती है, इसलिए इससे बचना चाहिए। अगर बाथरूम पक्का है तो अलग बात है, पानी डालने से बह जाएगा, लेकिन बेहतर है उस जगह को पेशाब करने की जगह ना बनाएं। और अगर बाथरूम कच्चा है तो फिर बिल्कुल ऐसा करने से बचना चाहिए। छठी गलती, खड़े खड़े पेशाब करना। प्यारे दोस्तों, हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठकर ही फारिग होते थे, इसलिए यही तरीका हर मुसलमान का होना चाहिए कि वो बैठकर ही पेशाब करे। लेकिन ऐसी जगह जहाँ पर खड़े होकर करना मजबूरी है तो कर ले, लेकिन इस बात का ख्याल रखे कपड़ों में गंदगी ना लगने पाए। सातवीं गलती, बाहर निकलने की दुआ ना पढ़ना। दोस्तों, जिस तरह हम अंदर जाते वक्त दुआ पढ़ते हैं उसी तरह बाहर निकलते वक्त भी पढ़ना चाहिए, क्योंकि इस दुआ में अल्लाह का शुक्र और आफ़ियत भी है कि कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनको फारिग होने के लिए दवाइयाँ खानी पड़ती हैं। इसलिए ऐ अल्लाह, तूने मुझे सेहत अता की जिससे आसानी से तकलीफ़ देह चीज़ अलग हो गई। दोस्तों, किसी भी मुसलमान को हज की तौफीक मिल जाना
ایک بہت ہی بڑی خوش نصیبی کی بات ہے۔ پھر جب ایک بندہ حج کو جاتا ہے تو اس میں کئی الگ الگ رسمیں کرنے کے بعد حج مکمل ہو پاتا ہے۔ انہی رسموں میں سے ایک شیطان کو پتھر مارنا بھی ہے، اور یہ کام اس وقت کیا جاتا ہے جب تمام حاجی عرفات اور مزدلفہ میں رکنے کے بعد منا، یعنی کہ منا ایک جگہ کا نام ہے، جاتے ہیں، اور منا میں ہی وہ جگہ ہے جہاں شیطان کو کنکریاں ماری جاتی ہیں۔ آپ کے دماغ میں سوال آیا ہوگا کہ ہر حاجی شیطان کو 7 کنکریاں مارتا ہے، تو اتنی ساری کنکریاں جاتی کہاں ہیں، اور پھر مارنے کے لیے کنکریاں ملتی کہاں سے ہیں؟ تو چلیے اس کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ اس کا استعمال کیسے کیا جاتا ہے اور ان کو ٹھکانے پر کیسے لگایا جاتا ہے۔ سب سے پہلے تو یہ جان لیجئے کہ جہاں کنکریاں ماری جاتی ہیں وہ جگہ 4 منزل گہری ہے، یعنی کہ اس میں تقریباً 15 میٹر گہرائی ہے۔ جو حاجی پتھر مارتا ہے وہ اسی جگہ جا کر اکٹھا ہو جاتی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی SP سے بات کرتے ہوئے کیدانہ کمپنی کے ایک کرمچاری احمد الصبحی نے خلاصہ کیا کہ جمارت میں کنکریوں کو سنبھالنے کا کام حاجیوں کے پتھر مارنے کا کام ختم ہونے سے پہلے دوسرے اور تیسرے دن شروع ہوتا ہے، اور اس کو 4 چرنوں میں پورا کیا جاتا ہے۔ نمبر 1 پتھر ایک جگہ اکٹھا ہو جاتے ہیں۔ نمبر 2 پھر پتھروں کو ایک بڑے آٹومیٹک ٹب میں منتقل کیا جاتا ہے۔ نمبر 3 پتھروں کو چھوٹے چھوٹے حصوں میں اکٹھا کیا جاتا ہے۔ نمبر 4 اور پھر ان پتھروں کو دوسرے حاجیوں کو پھر سے استعمال کرنے کے لیے پھر سے دیا جاتا ہے۔ الصبحی نے بتایا کہ حاجیوں کے پھینکے گئے کنکر جو نیچے کی اور گرتے ہیں اور تہہ خانے میں جا کر جمع ہو جاتے ہیں، پھر ان پتھروں کو اکٹھا کرنے اور ان پر پانی چھڑکنے، کنکڑ سے چپکی دھول اور گندگی کو ہٹانے کا کام کیا جاتا ہے۔ آخر میں صاف کیے گئے کنکروں کو واہن میں استانترت کر دیا جاتا ہے، اور حج سیزن سماپت ہونے کے بعد دوبارہ استعمال کے لیے اس کو اسٹور کر لیا جاتا ہے۔ الصبحی نے بتایا کہ حج کے موسم کے دوران حاجیوں کی سنکھیا کے انوسار کئی ٹن کنکر ہوں گے۔ تو پیارے دوستوں، آج کی ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ثواب کی نیت سے آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کیونکہ اچھی باتیں سن کر آگے پہنچانا صدقہ جاریہ ہے، اور اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ دے گا۔ اگر آپ کے شیئر کرنے سے کسی ایک نے بھی ان پر عمل کر لیا تو اس کا ثواب آپ کو قیامت تک ملتا رہے گا، اور میرا یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی کامیاب ہو جائے گا۔ ہم پھر ملتے ہیں کل ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے دعاؤں کی گزارش۔ اللہ حافظ۔